मियाँ साहब पैनामा इज नॉट एन इशू, लोग पैनामा ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਜਾਣਗੇ, पैनामा ਦੀ कोई फिक्र ना करो। ये कहना था ख्वाजा आसिफ साहब का फ्लोर ऑफ द हाउस पर खड़े होकर। उन्होंने नवाज शरीफ साहब को यकीन दिलाया था कि पैनामा कुछ नहीं। लेकिन ये बात है 2016 की, और उसके बाद 2018 में हमने देखा कि नवाज शरीफ साहब की जड़ों में, जिस केस में जो करप्शन उनकी सामने आई, जो बैठ गया उनकी जड़ों में जाकर, वो पैनामा केस ही था। सिमिलरली ब्रॉडशीट केस जब सामने आया तो नून लीग ने शोर मचा दिया कि हम सुर्खरू हो गए, हम फतेहयाब हो गए। पता क्या चला? पता ये चला कि ब्रॉडशीट कंपनी ने मियाँ साहब की 70 मजीद जायदादों का इंकशाफ किया है। 70 मजीद ऐसी जायदादें पूरी दुनिया के सामने आ गई हैं मियाँ साहब की, जो इससे पहले लोगों को नहीं पता थी। तो मेरा ख्याल है कि किसी ने इनको बचपन में उर्दू ज़रा गलत पढ़ाई है, इनकी उर्दू का उस्ताद गलत है। अंग्रेज़ी के तो हम कहते ही हैं ना, लेकिन चलो अंग्रेज़ी पे इतना शिकवा नहीं बनता कि वो हमारी मादरी ज़ुबान नहीं है। उर्दू तो हमारी मादरी और कौमी ज़ुबान है। उर्दू में तो सही मतलब सीख लें मियाँ साहब। सुर्खरू होने का मतलब बेइज्जत होना और गलत साबित होना नहीं होता। तो नाज़रीन, ब्रॉडशीट केस पे क्विकली मैं आपको बताऊंगी कि अभी ताज़ा तरीन क्या डेवलपमेंट है, क्योंकि हमारे जो इंग्लैंड के कॉरेस्पॉन्डेंट्स हैं वो भी यही बता रहे हैं हमें कि मियाँ साहब ने अपनी जमात को क्लियर कट डायरेक्शंस दी हैं, हिदायत दे दी हैं, और उनकी बात हुई है मरियम नवाज से, शाहिद खाकान अब्बासी और राना सनाउल्लाह से, कि आप अपनी सोशल मीडिया टीम्स को मुतहरिक करें और जस्टिस अजमत सईद शेख के खिलाफ जितनी कैंपेन हो सकती है वो करें, खुलकर इनको मुतनाज़ा बनाने की कोशिश करें, क्योंकि ये एक ईमानदार जज है, ये बिकेगा नहीं, ये ब्रीफ केस पकड़ने वाला नहीं है, और ये पाकिस्तान के बहुत से ऐसे अच्छे ईमानदार जजेस में इन जज साहब का शुमार होता है जो अपने ज़मीर का सौदा करने से इनकार करते हैं। तो मियाँ साहब को तो याद आते हैं रह रह कर उनके जस्टिस अब्दुल कयूम साहब, रिटायर्ड जस्टिस अब्दुल कयूम, जिनको शहबाज शरीफ साहब कहा करते थे फ़ोन करके कि बड़े मियाँ साहब का हुक्म है कि ये फ़ैसला ऐसे दीजिए, इस फ़ैसले में इसको इतनी सज़ा दीजिए, इसके ये फ़ैसला होना चाहिए। सो वो मियाँ साहब दौर नहीं रहे। और बहुत से लोगों का ये ख्याल है कि जस्टिस अजमत सईद शेख चूँकि पैनामा केस का उन्होंने फ़ैसला किया था, लिहाजा वो नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ हैं। ये तासुर एक नून लीग ने कायम किया। तो ये भी मैं आपकी इत्तला के लिए ज़रा अर्ज़ कर दूँ कि जो 5 जजेस थे जिन्होंने पैनामा केस का फैसला किया था, उनमें से आपको याद होगा कि 2 जजेस ऐसे थे जिन्होंने इब्तदाई फैसला दिया था जिसमें नाअहल करार दे दिया था मियाँ साहब को 2 जजेस ने, और 3 जजेस ने डिसेंटिंग नोट दी थी कि जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम बनाई जाए, JIT बनाई जाए, स्ट्रेट अवे मियाँ साहब को नाअहल ना करें, आप मज़ीद तहकीक करें, क्या पता मियाँ साहब को बेनिफिट ऑफ द डाउट देने से उनकी बेगुनाही साबित हो जाए। सो वो जो 2 जजेस थे जिन्होंने स्ट्रेट अवे पहले ही दफ़ा में ही मियाँ साहब को नाअहल कर दिया था, जब ये ऐसे विक्ट्री साइंस बनाते थे और उन पे फिर मीम्स भी बनी कि सिर्फ 2 जजेस ने नाअहल किया है, वो 2 जजेस थे जस्टिस गुलजार अहमद और जस्टिस आसिफ सईद खोसा, जो कि पाकिस्तान के फॉर्मर चीफ जस्टिस हैं। उसमें जस्टिस अजमत सईद शेख नहीं शामिल थे जिन्होंने स्ट्रेट अवे नाअहल किया था, और जिन्होंने किया भी था उन्होंने मेरिट पर किया था। जस्टिस अजमत सईद शेख साहब ने तो बल्कि मियाँ साहब पर मैं समझती हूँ कि एक ऐसा उनको कंसेशन दिया था कि JIT बनाई जाए, हो सकता है मियाँ साहब इसमें अपने कोई बेहतर सबूत पेश कर दें अपनी बेगुनाही के। सो मियाँ साहब अगर तफसीली तहकीक में आपके कच्चे चट्टे मज़ीद खुलकर सामने आ गए और आप पक्का ही उड़ गए, नाअहल हो गए, तो इसमें तहकीक करने का हुक्म देने वाले का कसूर नहीं है और ना ही तहकीक करने वालों का कसूर है। अगर कसूर है तो उस शख्स का जिसने करप्शन की, पाकिस्तानी अवाम का खून पसीने से कमाया गया पैसा लूटा, पाकिस्तान के कौमी खजाने को खाली करके अपने बच्चों की जायदादें दुनिया के 5 बड़े-आज़मों में बना दी। आप लोग कसूरवार हैं और आपको अब जवाब देना पड़ेगा। आपका ख्याल है कि इमरान खान इनको फारिग कर देंगे और इस कमेटी की निगरानी से हटा देंगे? आपका बस चले तो ये तो कमेटी ना बनती। सो मियाँ साहब, इमरान खान अब समझ चुके हैं कि वो जस्टिस अजमत सईद शेख की जगह किसी भी और अपराइट, मॉरली अपराइट, ईमानदार, ऑनेस्ट बंदे को लगाते तो आपने उसको इसी तरह उसकी रेपुटेशन, उसकी साख, उसकी जो काबिलियत है उस पर सवालात उठाने थे। और वही बात है कि जब तक जस्टिस मलिक कयूम जो रिटायर्ड जस्टिस हैं उन जैसे आपसे हिदायत लेकर चलने वाले जजेस ना हो, तब तक आप तो खुश नहीं हो सकते। तो कोई ज़रूरत नहीं है खान साहब को भी उनको हटाने की। बिल्कुल ठीक फैसला है। जस्टिस अजमत सईद शेख एक बड़े काबिल जज हैं,
ریٹائرڈ جج ہیں جن کے بارے میں نون لیگ کی جو اپنی وکلا کی ٹیم ہے وہ تک یہ کہتی ہے کہ اس شخص کی قابلیت پر اور اس کی ساکھ پر کوئی سوال نہیں. سو آپ کون ہوتے ہیں اس پر سوال کرنے والے؟ سو یہ فیصلہ پاکستان کی عوام نے کرنا ہے. ہمارا فرض ہے کہ تمام حقائق پاکستانی عوام کے سامنے رکھے جائیں. باقی عوام خود سمجھدار ہے. میاں صاحب کو کوئی 1-2 موقع نہیں ملے تھے. عام آدمی کو تو وہیں پر پھیٹی پڑنا شروع ہو جاتی ہے جب اس پر کوئی الزام لگتا ہے. میاں صاحب کو تو پورے 1.5 سال موقع ملا کہ میاں صاحب ہیئرنگ پہ ہیئرنگ ہوتی گئی. انہوں نے وکلا بدلے, خواجہ حارث آ گئے ہیں, پھر وہ سلمان اکرم راجہ ہیں, کبھی کوئی ٹیم آ رہی ہے, کبھی کوئی ٹیم آ رہی ہے. سو سامنے کیا لے کر آئے ثبوت کے طور پر؟ جعلی قطری خط, جعلی کیلیبری فونٹ, جعلی ٹرسٹ ڈیڈ. مطلب ایسے ایسے فراڈ کیے کہ فراڈ کا لفظ بھی پناہ مانگتا ہے آپ سے. سو یہ جو براڈ شیٹ ہے یہ دراصل میاں صاحب آپ کی اور زرداری صاحب کی فراڈ شیٹ ہے, اور اب اس فراڈ شیٹ پر ہوگا محاسبہ. پاکستان کی عوام کرے گی آپ کے فراڈ پر آپ سے سوال. سو فراڈ شیٹ سے بچنے کی کوشش نہ کریں, فراڈ کرنے سے بچنا چاہیے تھا آپ کو. اب جب یہ فراڈ سامنے آ گئے ہیں تو براڈ شیٹ کو گندا نہ کریں. پہلے تو آپ براڈ شیٹ کے قصے پڑھ رہے تھے, اس کی تعریفیں کر رہے تھے, رتب اللسان تھے آپ اس کی تعریف میں کہ کیا بات ہے براڈ شیٹ نے, دیکھیں اس معاملے میں ہم سرخرو ہو گئے. اب تو وہ کمپنی بھی کہہ رہی ہے. جب آپ نے ان پر بہتان باندھا تو براڈ شیٹ کے CEO نے آپ کو کیا مثال دی؟ علی بابا 40 چور کی مثال دی اس نے, کہ جیسے علی بابا 40 چور کی کہانی آپ سنتے ہیں ویسے ہی یہ اسلام آباد کے 40 چور ہیں جن کی کرپشن کی داستانیں ہیں, جنہوں نے پاکستان کی عوام کو لوٹا اور غریب کر دیا. تو انشاءاللہ میاں صاحب میرا آپ سے وعدہ ہے کہ میں اپنی آخری سانس تک انشاءاللہ آپ سے اس بچے کی بھوک کا حساب لوں گی جس نے کوڑے میں سے کھانا ڈھونڈ کر کھایا آپ کی وجہ سے. آپ ماشاءاللہ پیٹ پہ ہاتھ مار کے پائے, نہاریاں, کیا کیا کچھ. مطلب حد یہ ہے کہ اسلام آباد روز جہاز آیا کرتا تھا جو نہاریاں, پائے, اس قسم کی مرغن غذائیں آپ کے لیے لے کے آتا تھا. کمزور جو بہت ہو گئے تھے تو ابھی بھی ماشاءاللہ گئے پلیٹلیٹس کی کمی کا کہہ کر, اور وہاں جا کر سوائے ہاسپٹل, سوائے کسی ڈاکٹر کے کلینک, سوائے کسی ڈاکٹر کے پاس سے آپ ہر جگہ نظر آئے. ریسٹورنٹس میں نظر آئے, کیفیز میں نظر آئے, چائے کے ڈھابوں پہ نظر آئے. جب سوال پوچھا گیا کہ میاں صاحب تو بڑی سخت بری حالت میں گئے تھے بیچارے, یہ کدھر ریسٹورنٹس میں پھر رہے ہیں, تو آپ کے بیٹے نے وہ پپلا سا منہ بنا کے کیا کہا؟ میاں صاحب ہوا خوری کر رہے ہیں. تو یہ ہوا خوری جو ہے نا, اس کا حساب لے گی پاکستانی عوام انشاءاللہ. ہماری عوام کے پیسوں پر, بھلے آپ ہوں, بھلے عمران خان ہوں, بھلے نواز زرداری ہوں, کسی کو اجازت نہیں ہے کہ وہ ہوا خوریاں کرتا پھرے. اپنے پیسوں سے آپ کریں, لیکن ہمارے پیسوں کا آپ کو حساب دینا ہوگا. فیصلہ عوام کا. پاکستان زندہ باد. ناظرین, اگر آپ ہمارے انڈیپینڈنٹ ڈیجیٹل پلیٹ فارم کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو لائک کیجئے, سبسکرائب کیجئے اور کامنٹس میں ضرور پارٹیسپیٹ کیجئے, کیونکہ اس سے ہمیں آگے بڑھنے میں مدد ملے گی.